वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का एक्शन, वफाकी सेक्रेटरी सेहत असलम गौरी को मुअत्तल करके ओहदे से हटा दिया। हंगामी इजलास में वज़ीर-ए-आज़म का मुतालिका अफसरान पर शदीद बरहमी का भी इजहार। आला सतही तहकीकात के लिए इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी। साबिक सेक्रेटरी दाखिला शाहिद खान कमेटी के सरबराह होंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि बच्चों के साथ ऐसी सूरत हाल नाकाबिल तलाफ़ी है। वाक़े के मुहर्रिकात का तफसीली जायज़ा लिया जाए, ज़िम्मेदारों का तयन किया जाए और सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। अंदोनाक वाक़े पर दिल रंजीदा है। वालिदैन के इस दुख में बराबर के शरीक हैं। इस्लामाबाद के पिम्स अस्पताल के नर्सरी में आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी। फायर इंसिडेंट रिपोर्ट के मुताबिक प्लग ओवरलोड शॉर्टकट की मरकज़ बना। आग लगने से 14 नामौलूद बच्चे भी जाँ बहक हुए। आग MCH वार्ड के तीसरे फ्लोर पर नर्सरी में लगी। इमदादी कार्रवाइयों में 6 फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ और 4 एम्बुलेंसेज ने हिस्सा लिया। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद सुहेल अशरफ और IG इस्लामाबाद अली नासिर रिजवी ने पिम्स अस्पताल पहुँचकर इमदादी सरगर्मियों का जायज़ा लिया। इंतज़ामिया के मुताबिक वाक़े की इंक्वायरी के लिए एडिशनल डिप्टी कमिश्नर की सरबराही में कमेटी तश्कील दे दी गई। इंक्वायरी कमेटी आग लगने की वजूहात का तयन करेगी। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिम्स इमरान सिकंदर के मुताबिक वाक़े के तमाम पहलुओं से तहकीकात की जाएंगी। किसी का लख्त जिगर वापस नहीं लौटा सकते, लेकिन गफलत बरतने वालों को किसी सूरत नहीं छोड़ेंगे। वाक़े में मेरी कोई गलती हुई तो मुझे भी नहीं छोड़ा जाएगा। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि मुतासर ख़ानदानों के गम और दुख को अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। ICU में डॉक्टर्स और अमला मौजूद था। 6:45 पर एयर कंडीशन में धमाके के बाद आग लगी। आग तेज़ी से फैली। धमाके के साथ ही अस्पताल की बिजली भी चली गई। वार्ड में ऑक्सीजन की मौजूदगी के बायस आग ने शिद्दत इख्तियार की। बच्चों को ना हाथ लगाया, ना सीने से लगाया। जाँ बहक बच्चों के वालिदैन गम से निढाल। पिम्स अस्पताल इंतज़ामिया के खिलाफ कार्रवाई का भी मुतालबा। वालिदैन का कहना है कि नर्सरी में डॉक्टर्स मौजूद थे, ना ही कोई दूसरा अमला। आग लगने के 2 घंटे बाद रेस्क्यू टीम पहुंची। जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद, उस दिल अफरोज साथ पे लाखों सलाम। वस्फ जिसका है आईना हकनुमा, उस खुदा साज दलत पे लाखों सलाम। सरकर दो आलम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत का जश्न मुल्क भर में जारी है। मुल्क भर में दिन का आगाज़ तोपों की सलामी से हुआ। पाक फ़ौज के दस्तों ने वफाकी दारुल-हुकूमत में 31, सूबाई दारुल-हुकूमतों में 21-21 तोपों की सलामी दी। ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में जुलूस निकाले जा रहे हैं। मरकज़ी शाहराहों पर सब्ज़ परचमों की बहार। मुख्तलिफ मकामात पर महाफिल मिलाद का एहतमाम किया जा रहा है। फ़ज़ाएँ दुरूद और सलाम की सदाओं से मुअत्तर। ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर मुल्क भर में सिक्योरिटी के भी खुसूसी इंतज़ामात किए गए। अमरीका और ईरान ने नई जंगबंदी पर इत्तेफाक कर लिया। रूसी मीडिया ने दावा किया है कि सरकारी तौर पर जंगबंदी का ऐलान चंद रोज़ में मुतवक्के है। जंगबंदी में अपनाए हुर्मुज़ से आज़ादाना नेविगेशन भी शामिल है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का कहना है कि फ़िलहाल अमरीका की जानिब से ईरान पर मज़ीद हमले किए जाने की तवक्को नहीं। हालिया दिनों में गैर मुल्की हम मनसिबों को मज़ीद हमलों से मुतालिक आगाह कर दिया गया। और पेट्रोल फिर महंगा, डीजल की कीमत में भी इजाफा। पेट्रोल ₹1.12 फ़ी लीटर महंगा। डीजल की कीमत में ₹1.11 का इजाफा। पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत ₹343.10, जबकि डीजल की नई कीमत ₹371.80 मुकर्रर। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का एक्शन, वफाकी सेक्रेटरी सेहत असलम गौरी को मुअत्तल करके ओहदे से हटा दिया। हंगामी इजलास में वज़ीर-ए-आज़म का मुतालिका अफसरान पर शदीद बरहमी का भी इजहार। आला सतही तहकीकात के लिए
انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی۔ سابق سیکریٹری داخلہ شاہد خان کمیٹی کے سربراہ ہوں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ بچوں کے ساتھ ایسی صورتحال ناقابل تلافی ہے۔ واقعے کے محرکات کا تفصیلی جائزہ لیا جائے، ذمہ داروں کا تعین کیا جائے اور سخت سے سخت کارروائی کی جائے۔ اندوناک واقعے پر دل رنجیدہ ہے، والدین کے اس دکھ میں برابر کے شریک ہیں۔ اسلام آباد کے پیمز اسپتال کے نرسری میں آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی۔ فائر انسیڈنٹ رپورٹ کے مطابق پلگ اوور لوڈ شارٹ کٹ کی مرکز بنا۔ آگ لگنے سے 14 نومولود بچے بھی جاں بحق ہوئے۔ آگ MCH وارڈ کے تیسرے فلور پر نرسری میں لگی۔ امدادی کارروائیوں میں 6 فائر بریگیڈ کی گاڑیاں اور 4 ایمبولینسز نے حصہ لیا۔ چیف کمشنر اسلام آباد سہیل اشرف اور IG اسلام آباد علی ناصر رضوی نے پیمز اسپتال پہنچ کر امدادی سرگرمیوں کا جائزہ لیا۔ انتظامیہ کے مطابق واقعے کی انکوائری کے لیے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کی سربراہی میں کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ انکوائری کمیٹی آگ لگنے کی وجوہات کا تعین کرے گی۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر پیمز عمران سکندر کے مطابق واقعے کے تمام پہلوؤں سے تحقیقات کی جائیں گی۔ کسی کا لخت جگر واپس نہیں لوٹا سکتے، لیکن غفلت برتنے والوں کو کسی صورت نہیں چھوڑیں گے۔ واقعے میں میری کوئی غلطی ہوئی تو مجھے بھی نہیں چھوڑا جائے گا۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے کہا کہ متاثرہ خاندانوں کے غم اور دکھ کو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ ICU میں ڈاکٹرز اور عملہ موجود تھا۔ 6:45 پر ایئر کنڈیشن میں دھماکے کے بعد آگ لگی۔ آگ تیزی سے پھیلی۔ دھماکے کے ساتھ ہی اسپتال کی بجلی بھی چلی گئی۔ وارڈ میں آکسیجن کی موجودگی کے باعث آگ نے شدت اختیار کی۔ بچوں کو نہ ہاتھ لگایا نہ سینے سے لگایا، جاں بحق بچوں کے والدین غم سے نڈھال۔ پیمز اسپتال انتظامیہ کے خلاف کارروائی کا بھی مطالبہ۔ والدین کا کہنا ہے کہ نرسری میں ڈاکٹرز موجود تھے، نہ ہی کوئی دوسرا عملہ۔ آگ لگنے کے 2 گھنٹے بعد ریسکیو ٹیم پہنچی۔ جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساتھ پہ لاکھوں سلام۔ وصف جس کا ہے آئینہ حق نما، اس خدا ساز دلت پہ لاکھوں سلام۔ سرکر دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کا جشن ملک بھر میں جاری ہے۔ ملک بھر میں دن کا آغاز توپوں کی سلامی سے ہوا۔ پاک فوج کے دستوں نے وفاقی دارالحکومت میں 31، صوبائی دارالحکومتوں میں 21 توپوں کی سلامی دی۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں جلوس نکالے جا رہے ہیں۔ مرکزی شاہراہوں پر سبز پرچموں کی بہار، مختلف مقامات پر محافل میلاد کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ فضائیں درود و سلام کی صداؤں سے معطر۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر ملک بھر میں سیکیورٹی کے بھی خصوصی انتظامات کیے گئے۔ امریکہ اور ایران نے نئی جنگ بندی پر اتفاق کر لیا۔ روسی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ سرکاری طور پر جنگ بندی کا اعلان چند روز میں متوقع ہے۔ جنگ بندی میں آبنائے ہرمز سے آزادانہ نیویگیشن بھی شامل ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا کہنا ہے کہ فی الحال امریکہ کی جانب سے ایران پر مزید حملے کیے جانے کی توقع نہیں۔ حالیہ دنوں میں غیر ملکی ہم منصبوں کو مزید حملوں سے متعلق آگاہ کر دیا گیا۔ اور پیٹرول پھر مہنگا، ڈیزل کی قیمت میں بھی اضافہ۔ پیٹرول ₹1.12 فی لیٹر مہنگا، ڈیزل کی قیمت میں ₹1.11 کا اضافہ۔ پیٹرول کی فی لیٹر قیمت ₹343.10، جبکہ ڈیزل کی نئی قیمت ₹371.80 مقرر۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔